बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। दोस्तों, अब तक की सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर करें और ख़बर है सर ईरान से। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN ने यह दावा किया है कि ईरान की जानिब से फायरिंग का निशाना बनाए जाने के बाद एक F-35 स्टील्थ तैयारे ने मशरिक़ वस्ता के अमरीकी अड्डे पर हंगामी लैंडिंग की है। CNN की रिपोर्ट के मुताबिक ज़राए ने बताया कि एक F-35 लड़ाका तैयारे को, जिसे बज़ाहिर ईरान की फायरिंग का निशाना बनाया गया, मशरिक़ वस्ता में अमरीकी फ़िज़ाई अड्डे पर हंगामी लैंडिंग उसे करना पड़ी। अमरीकी सेंट्रल कमांड सेंटकॉम के तर्जुमान कैप्टन टिम हॉकिंस ने बताया कि ये 5वीं नस्ल का स्टील्थ तैयारा ईरान के ऊपर एक जंगी मिशन पर परवाज़ कर रहा था जब इसे हंगामी लैंडिंग करना पड़ी। उनके मुताबिक तैयारा बाहिफाजत उतार लिया गया और वाक़ई की तहकीकात जारी हैं कि असल में ये मामला था क्या। अब दूसरी जानिब ईरानी पासदान इनकलाब की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि उन्होंने तैयारे को रात 2:50 पर निशाना बनाया और कभी इम्कान है कि तैयारा तबाह हो गया। पासदान इनकलाब का ये भी कहना है कि तैयारा निशाना बनाने के वाक़या एयर डिफेंस में बेहतरी जाहिर करता है। हम 150 ड्रोन्स पहले ही गिरा चुके हैं जो ईरान की तरफ इन्होंने भेजे थे और टारगेट किया था हमारी मुख्तलिफ तनसीबात को। CNN के मुताबिक अगर इसकी तस्दीक हो जाती है तो ये पहली बार होगा कि ईरान ने फरवरी के आखिर में शुरू होने वाली जंग के दौरान किसी अमरीकी तैयारे को बरह रास्त जो वो टारगेट किया है। इस जंग में अमेरिका और इसराइल दोनों ये तैयारे इस्तेमाल कर रहे हैं जिनकी कीमत $100 मिलियन से ज़्यादा। ये कोई छोटी रकम नहीं थी, यानी $100 मिलियन का एक तैयारा जिसे टारगेट किया गया है। पासदान इनकलाब का दावा है और दूसरी तरफ सेंटकॉम ये कह रहा है कि नहीं, हमने इसको बाहिफाजत जो उतार लिया है। तो सर रिपोर्ट के मुताबिक इस जंग के दौरान अमेरिका अपने दीगर तैयारे भी खो चुका है। ये पूरी एक लिस्ट में आपके साथ शेयर कर देता हूँ, फिर आगे बढ़ेंगे। चूँकि एक मुतालबा जो किया गया है वो है जी मुतालबा सोहेल अफरीदी की तरफ से, और उन्होंने ख़त लिखा है शहबाज शरीफ साहब को। ये मुतालबा क्या है ये मैं आपको आगे चल के बताता हूँ, और अब तक की जो जंग की सूरत हाल है ये भी आपके साथ जितनी भी डेवलपिंग स्टोरीज़ हैं वन बाय वन शेयर करते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इस जंग के दौरान अमेरिका अपने दीगर तैयारे भी खो चुका है, तहम अब तक किसी को फायरिंग से निशाना बनाए जाने की तस्दीक नहीं हो सकी। 3 अमरीकी F-15 लड़ाका तैयारे गलती से कुवैत के दिफाई निज़ाम से मार गिराए गए, ताहम अमले के तमाम शेरकान बाहिफाजत बाहर निकल आए। अब तो फिर अमेरिका के जो तैयारे तबाह हुए इनकी तादाद बढ़ी है। पहले ये हमारे तैयारे गिन रहे थे और उसके ऊपर इन्होंने पॉलिटिकल नैरेटिव बनाने की कोशिश की, लेकिन अब तक तकरीबन 14 से 15 तैयारे ये रिपोर्ट हो रहे हैं जिनको तबाह किया गया है इस जंग के दौरान। आपको मैं अभी ये खबर भी दे दूं कि अब 6 ममालिक का जी इत्तेहाद बनने जा रहा है। ये एक डेवलपिंग स्टोरी है और 6 ममालिक इनमें से कौन है और क्या मौक़िफ़ है इन ममालिक का और किस तरह से इत्तेहाद बनेगा और ये करेंगे क्या। आपने हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए ये इत्तेहाद बनाया गया और UK है, जर्मनी है, फ्रांस है, इसके अलावा हॉलैंड है, इटली है, जापान है। इन तमाम 6 ममालिक ने मिलकर अब एक हिकमत अमली जो है उसको तरतीब दिया, जिसके लिए अब ये शायद आबना हुर्मुज़ में या तो फ़ौजी ऑप्शन इस्तेमाल किया जा सकता है या फिर सफारती सतह पर यकीनन कोई डेवलपमेंट हो सकती है जिसके ज़रिए ये ईरान के साथ बैठकर बात करेंगे ताकि आबना हुर्मुज़ को जो है वो खोला जाए। अब जो रिपोर्ट हुआ है इंटरनेशनली ये भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। रिपोर्ट के मुताबिक The United Kingdom, France, Germany, Italy, Netherlands and Japan say they will take steps to stabilize energy markets and are ready to join appropriate efforts to ensure the safe passage through the Strait of Hormuz। देखिए जो सेफ पैसेज है ना वो मुज़ाकरात के ज़रिए, अगर आप ताकत का इस्तेमाल करेंगे, आप देख लें कि मिडिल ईस्ट में क्या हुआ। अमेरिका जैसे अपनी ताकत पे बड़ा नाज है, उसके साथ हर लम्हे किस किस्म के वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं। एक जॉइंट स्टेटमेंट जी जारी की गई है इन तमाम ममालिक की तरफ से। द कंट्रीज कंडेम द अटैक्स बाय ईरान एंड कॉल्ड ऑन इट to halt them immediately। They also said that they will work with the certain energy production nations to increase the output and stabilize market। अब ये उन ममालिक की तरफ जा रहे हैं जिनकी जो तेल पैदा करने के हवाले से जिनका नंबर दुनिया में टॉप के ऊपर है। अब उन ममालिक के साथ ये मिलकर दुनिया के रिजर्व्स के ऊपर काम करेंगे ताकि हर मुल्क की ज़रूरियात के मुताबिक या कम से कम की जो 6 ममालिक जो इत्तेहाद आपको बनता हुआ नज़र आ रहा है ये अपनी ज़रूरियात को पूरी कर सकें। तो इस तनाज़ुर में ये एक इंतहाई अहम जो है एक डेवलपमेंट है। दोस्तों ये भी उन्होंने लिखा अपने इस जॉइंट स्टेटमेंट में कि वी एक्सप्रेस आवर रेडीनेस टू कंट्रीब्यूट टू अप्रोप्रिएट एफर्ट्स टू इंश्योर द सेफ पैसेज थ्रू द स्ट्रेट्स। द स्टेटमेंट सेड वी वेलकम द कमिटमेंट ऑफ नेशंस हु आर एंगेजिंग इन दिस प्लानिंग। तो देखते हैं कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर क्या ये ईरान के साथ भी उसे एंगेज करेंगे और बैठकर बात करेंगे। और आपको मैं ये भी खबर दे दूं, और ये एक डेवलपिंग स्टोरी है
The power outrage across the multiple areas of Haifa, Israel following direct Iranian missile strike on refinery. ईरान की तरफ से इस रिफाइनरी के ऊपर हमला किया गया था और बताया जाता है कि तकरीबन 20% बल्कि इससे भी शायद ज़्यादा जो नंबर्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, ये ज़रूरियात पूरी करती है इसराइली मिलिट्री की। तफसील के मुताबिक हाइफा रिफाइनरी इज़ इसराइल्स लार्जेस्ट and the most critical fuel facility, supplying about 50 to 60% of the country's fuel. 50 से 60% पूरे मुल्क की जो तेल की ज़रूरियात हैं वो इस रिफाइनरी से पूरी होती है। इसके ऊपर हमला किया है ईरान ने। It processes roughly 197,000 barrels per day, meaning a large share of the Israel transport, aviation and military fuel depends on it. जो इनका military installations और military की जो ज़रूरियात हैं वो भी यहाँ से पूरी होती हैं। मुल्क की ट्रांसपोर्ट की ज़रूरियात भी इसी रिफाइनरी से पूरी की जाती हैं और इसके साथ साथ एविएशन की ज़रूरियात को भी पूरा इसी रिफाइनरी से किया जाता है, विच इज़ अंडर अटैक राइट नाउ। और ये एक बहुत बड़ी कार्रवाई है जो हमने देखी है। दोस्तों खबर ये है कि अमरीकी सफारतखाने सऊदी अरब में मौजूद अमरीकियों को सऊदी अरब छोड़ने की हिदायत कर दी गई है। अमरीकी सफारतखाने की जानिब से कहा गया कि सऊदी अरब में मौजूद अमरीकी कमर्शियल फ़्लाइट्स के ज़रिए मुल्क छोड़ दें। सऊदी फ़ज़ाई हदूद में मिसाइल और ड्रोन ख़तरात अब पहले से ज़्यादा बढ़ गए हैं। सफारतखाने के मुताबिक रियाद, जद्दा, दमाम के एयरपोर्ट्स फ़ाल हैं और अमरीकी शहरी सऊदी अरब की वार्निंग सिस्टम की हदायत पर अमल करें। फिर अमरीका की ये रिवायत रही है कि वो उस वक्त अपने शहरियों को किसी भी इलाके से निकल जाने की या सफरी हदायत जारी करता है जब वहाँ कुछ बड़ा होने जा रहा हो। सऊदी अरब से शहरियों को निकालने का मतलब ये है कि अब सऊदी अरब बराह रास्त इस जंग में शरीक होने जा रहा है। ईरान और सऊदी अरब एक दूसरे को हमले करेंगे, आमने सामने आएंगे और या फिर अमेरिका के लिए सऊदी अरब में अपना और अपने शहरियों का दिफा करना मुश्किल हो गया है। देखें पिछले 18 दिनों के अंदर बहुत सारे मकामात को मिडल ईस्ट में टारगेट किया गया। इस वक्त ईरान और सऊदी अरब का आमने सामने आना यकीनन ये उस घनौने प्लान का हिस्सा है जिसे नेतन्याहू और अमेरिका लीड कर रहा है। ये लोग चाहते थे कि ईरान इस्लामी दुनिया से टकराए, आपस में ये लोग लड़ें और इस वक्त मुस्लिम दुनिया एक दूसरे पर हमले कर रहे हैं। देखिए जब आप अपनी एक सरजमीन को किसी मुल्क के हवाले करते हैं तो उसके बाद दूसरा मुल्क ये हक महफूज रखता है कि उस सरजमीन के ऊपर हमला किया जाए जहां से उसके मुल्क को टारगेट किया जा रहा है। अब नेतन्याहू और दूसरी तरफ अमेरिका जो पिछले कई बरसों से ये प्लानिंग कर रहे थे, इन्होंने एक प्लानिंग के तहत मिडल ईस्ट में अपनी बेसिस बनाई और इनको मालूम था पहले दिन से कि अगर ईरान ने हमला किया इन बेसिस के ऊपर तो हमारी बेसिस को तो टारगेट किया जाएगा, लेकिन असल में ये उस मुल्क के ख़िलाफ़ ऐलान जंग होगा और इसमें भी हमारा फ़ायदा है। और आज इनका जो ग्रेटर प्लान है वो एक एक करके जो भी इनके अहदाफ थे वो इसे हासिल कर रहे हैं। और फिर आपको मैं ये भी खबर दूँ कि अमरीका ईरान के एटमी मंसूबे के हवाले से हमेशा ये पोजीशन लेता रहा कि अगर हमने इस एटमी मंसूबे को ज़रा से भी ढील दी या हमने इसको इजाज़त दे दी तो ये यकीनन हमारे ऊपर हमला करेगा और हम किसी सूरत भी इसको इजाज़त नहीं देंगे। और डोनाल्ड ट्रंप की जो हालिया स्टेटमेंट्स हैं दौरान जंग, उन्होंने बार बार ये कहा कि मैं अपने टेन्योर में किसी सूरत भी ईरान को इजाज़त नहीं दूंगा कि वो एटम बम हासिल करे। इस टेक्नोलॉजी को जो ये कह रहे हैं कि सिर्फ आवाम की वेलफेयर के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, इसमें कोई हकीकत नहीं है। और एटमी ताकत का बनने का जो ख्वाब है ईरान का, ये कभी भी मैं पूरा नहीं होने दूंगा। देखें अमेरिका हमेशा से कोशिश करता रहा और दौरान जंग भी उन्होंने इस किस्म की स्टेटमेंट्स दी और ये पूरी जंग न्यूक्लियर प्रोग्राम के ख़िलाफ़ थी, ईरान की ताकत के ख़िलाफ़ थी और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को भी इसके अंदर इन्होंने शामिल कर लिया। अब ये जो एटमी जंग का ख़तरा है ना, ये पहले दिन से था। इसी बुनियाद के ऊपर ईरान के ऊपर हमला भी किया गया। लेकिन जब दुनिया का एक ऐसा इदारा जो अक़वाम मुत्तहिदा के अंडर काम करता है वहाँ से आपको ये आवाज़ सुनने को मिले तो इसका मतलब ये हुआ कि हालात ऐसे हैं और दुनिया की बड़े बड़े थिंक टैंक्स की रिपोर्ट्स और फिर जो आलमी इदारे हैं वो कहीं ना कहीं कैलकुलेशन करके बैठे हैं कि किसी भी वक्त एटमी जंग का आगाज़ हो सकता है और ये ईरान के ख़िलाफ़। अगर ये सिलसिला इसी तरह जारी रहा तो फिर आपके पास ऑप्शंस क्या हैं? आप ईरान को ख़त्म करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं और पीट हेग्सेथ की अगर आप स्टेटमेंट्स देखें तो वहाँ से आपको यही सुनने को मिलेगा। दोस्तों आलमी इदारा सेहत के हुकाम ने, ये बहुत बड़ा इतलाफ़ है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, और उनके मुताबिक ईरान में मुमकिन जोहरी हथियार के इस्तेमाल की सूरत हाल के लिए तैयारी जो है वो शुरू कर दी गई। और ये जो गुफ्तगू है वो WHO की मशरकी बहर रूम के लिए इलाकाई डायरेक्टर हैं हनान, उनकी तरफ से ये कही गई कि अगर अमेरिका
اور اسرائیل کی ایران کے ساتھ جنگ بڑی تو بدترین صورتحال ایک جوہری واقعہ ہو سکتی ہے۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ حملہ اس امکان کے پیش نظر چکنا ہے، اور پولیٹیکو کو انہوں نے ایک انٹرویو دیا جس میں انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بدترین صورتحال ایک جوہری واقعہ ہے اور یہی ہمیں سب سے زیادہ تشویش ہے، اور چاہے ہم کتنی تیاری کر لیں اس کے نقصانات کو روکنا شاید اتنا آسان نہیں ہوگا، اور یہ نہ صرف خطے بلکہ پوری دنیا کو متاثر کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ دہائیوں تک رہیں گے۔ انہوں نے مزید یہ ایک طرح سے وارن کر دیا کہ اگر اقوام متحدہ کا عملہ ایک وسیع تناظر میں تیاری جو کر رہا ہے، یقیناً ایسے خطرات اور ایسی چیزیں موجود ہیں جو ہمیں ایک بہت بڑے سہانے کی طرف لے کر جا رہے ہیں، جس میں جوہری تنصیبات پر حملہ یا ہتھیار کے استعمال دونوں شامل ہیں۔ ہم اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں اور امید کر رہے ہیں کہ ایسا کبھی نہ ہو۔ اور پھر WHO صرف تیاری نہیں کر رہا بلکہ وہ دنیا کو خبردار کر رہا ہے کہ جناب حالات کسی بھی وقت جو ہے وہ خراب ہو سکتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ جب پاکستان کے اوپر حملہ ہوا تو ہم نے بھی اسی قسم کی دھمکی دی تھی کہ یہ جو ہم نے ایٹم بنایا ہوا ہے یہ ہم نے اپنی سالمیت کے لیے بنا کر رکھا ہے، اپنے دفاع کے لیے بنا کر رکھا ہے، اور اگر تم باز نہ آئے تو ہم پھر اسے استعمال کرنے سے گریز نہیں کریں گے اور تیاری پکڑو۔ اور پھر اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں جو ہیں وہ پاکستان کو فون کر کے اور ان کو بھی انہوں نے کہا کہ پیچھے ہٹ جاؤ اور اس کا ایک بہت بڑا نقصان ہوگا، جس کا ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایک طرح سے فائدہ اٹھاتے رہے اور اپنی پولیٹیکل کیمپین میں انہوں نے بھرپور طریقے سے استعمال کیا۔ تو دنیا میں اب WHO کی طرف سے اس قسم کی سٹیٹمنٹ آنے کا مطلب یہ ہوا کہ خطرات ہیں، اور اگر جنگ آپ کے ہاتھ سے نکل گئی، جیسا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ہاتھ میں اب کچھ نہیں ہے، آپ نے ہرمز کو کنٹرول آپ نہیں کر سکے، آپ اپنے بحری بیڑے میں موجود 600 فوجیوں کو کنٹرول نہیں کر سکے، آپ کے جو جہاز ہیں اب انہیں بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور تقریباً اب تک 15 سے 16 جہاز آپ کے اس پوری جنگ میں تباہ ہو گئے، اور بہت سارے فوجی آپ کے زخمی ہیں جن کے نمبرز کو چھپایا جا رہا ہے، آپ کی ٹریلینز آف انویسٹمنٹ جو ہے وہ ختم ہو گئی مڈل ایسٹ کے اندر، آپ کے جو فوجی آپ کا جو دفاعی سامان تھا اس پورے خطے کے اندر اسے تباہ کر دیا گیا۔ تو امریکہ کے ہاتھ سے یہ جنگ نکل رہی ہے، اور دوسری طرف ایران حملوں کا جواب دے رہا ہے اور مڈل ایسٹ کے اندر حملے ہو رہے ہیں۔ تو جنگ جب آپ کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے تو پھر آپ اسے جتنا مرضی چاہیں کنٹرول کرنے کے لیے آپ کر نہیں سکتے۔ ڈیسپریٹ میئرز ہیں، ڈیسپریٹ ٹائمز ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح سے اسرائیل نے ڈونلڈ ٹرمپ کو بتائے بغیر ایران کے اندر حملہ کیا دنیا کی سب سے بڑی گیس فیلڈ پر، تو پھر کیا ہوگا؟ چیزیں ہاتھ سے نکل جائیں گی، اور الٹیمیٹلی جب ڈیسپریٹ میئرز ہوتے ہیں تو پھر آپ کچھ بھی آپشن اپلائیں گے، اور اس پوری سینیریو میں WHO جو ہے وہ اس قسم کی تیاری کر رہا ہے۔ تو یہ بھی چیز بہت ہی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اس کا اشارہ جو بار بار ان رپورٹس کے اندر دیا جا رہا ہے، امریکہ کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی تھی، اور کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا، خدشے کا اظہار کیا کہ اسرائیل جنگ کو بڑھا سکتا ہے اور وہ جوہری آپشن جو ہیں انہیں استعمال کرے گا، جس پر تشویش پیدا ہوئی امریکن تھنک ٹینکس میں، امریکن لابی کے اندر۔ تاہم جب ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے یہ بات رکھی گئی تو انہوں نے اس بات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کبھی ایسا نہیں کرے گا۔ WHO کے مطابق جوہری واقعات کے اثرات انتہائی خوفناک ہوں گے، فوری ہلاکتیں اور شدید زخمی لوگ، تابکاری سے کینسر اور دیگر بیماریوں کا خطرہ پڑے گا، ماحول اور خوراک کے نظام کو دہائیوں تک آپ اس کے اثرات جو ہیں اس کے اوپر دیکھیں گے۔ آج دنیا بھر میں صرف یہ تیل کا معاملہ نہیں رہا، آپ کی جو فوڈ شارٹیج ہے ہم اس کی طرف بھی بڑھ رہے ہیں۔ تو دنیا ایک بہت بڑے بحران کی طرف جا رہی ہے، اور نیتن یاہو چاہتا ہے کہ کسی طرح وہ گریٹر اسرائیل کا منصوبہ جو ہے اسے کامیاب بنا لے۔ اب یہ کامیاب ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن حالات یہ بتاتے ہیں کہ یہ جنگ آپ مسلسل ہار رہے ہیں۔ دوستوں میں آپ کو اسی سے جڑی خبر یہ بھی دے دوں، یہ جو امریکی وزیر دفاع ہے نا، جس کا نام ہے پیٹ ہیگسیتھ، جسے اب وزیر جنگ بھی کہا جاتا ہے، آج اس نے امریکی جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل ڈین کین کے ہمراہ پریس کانفرنس میں یہ کہا کہ ایران پر آج تباہی اور موت کا حملہ ہوگا، اور اس آپریشن کا مقصد فیصلہ کن کارروائی کرنا ہے۔ پیٹ ہیگسیتھ کے مطابق ایران کی جنگ ماضی کی جنگوں سے مختلف ہے، ایران کے خلاف حملوں کا سلسلہ جاری ہے اور اہداف حاصل کیے جا رہے ہیں۔ میڈیا ایران کو غلط انداز میں پیش کر رہا ہے۔ اس نے پھر یہ بھی کہا کہ ایران کی بیلسٹک میزائل بنانے کی صلاحیت کو ہم نے مکمل طور پہ ختم کر دیا، بہت نقصان پہنچایا، اور ایران میں 7,000 فوجی اہداف کو ہم نشانہ بنا چکے ہیں، 11 آبدوزوں کو تباہ کر دیا گیا۔ پیٹ ہیگسیتھ کے مطابق ایران کے ریڈار اور دفاعی سسٹم کو مکمل طور پہ تباہ کر دیا گیا، جبکہ ایرانی نیوی کے 120 جہاز بھی تباہ کر دیے گئے ہیں۔ اس میں انہوں نے ایک اور چیز بھی یہ کہی ہے کہ ایرانی پاسدار انقلاب کے اعلیٰ عہدیداروں کو ختم کر دیا گیا۔ اس موقع پر امریکی وزیر جنگ کا یہ بھی کہنا تھا کہ ناشکرے یورپی یونین کے اتحادی اور ناشکری میڈیا ٹرمپ کا شکریہ ادا نہیں کر رہی۔ ایران صرف امریکہ یا خطے کے لیے نہیں بلکہ انسانی تہذیب کے لیے بھی خطرہ ہے۔ اور اس میں آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ کچھ روز پہلے انسداد دہشت گردی سینٹر کے جو سربراہ تھے جو گنٹ، انہوں نے استعفیٰ دیا،
اور اب وہ اپنے مختلف انٹرویوز میں ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت، انتظامیہ اور ایران جنگ کا ایک بھانڈا پھوڑ رہے ہیں، اور امریکہ کس طرح سے اسرائیل کی کٹ پتلی بن کر یہ کام کر رہا ہے، جس نے اسرائیل کے اشارے پر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر دھاوا بولا۔ ایک پوڈ کاسٹ میں انہوں نے تمام حقائق دنیا کے سامنے رکھے اور گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ 2004 سے ایران کے اسلامی نظام میں ایک فتویٰ نافذ ہے۔ یہ بہت ہی اہم نکتہ ہے، اسے آپ نے سننا ہے، سمجھنا ہے کہ کس طرح ایک سازش کی گئی ہے۔ یہ صرف سازش ایران کے خلاف نہیں تھی، بلکہ پوری مسلم دنیا کے خلاف سازش تھی، اور ایران کو ٹارگٹ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان میں سے کوئی ایک ایسا بھی شخص آپ کو نہیں ملے گا ایران کی پوری لیڈرشپ میں جو امریکہ کی طرف سے سوچے گا یا امریکہ کے لیے سوچے گا۔ 2004 سے ایران کے اسلامی نظام میں ایک فتویٰ نافذ ہے جو اسے جوہری ہتھیار تیار کرنے سے روکتا ہے۔ اس کا ذکر بار بار ہوا نا۔ اب یہ جو علی لاریجانی تھے، انہوں نے ویسٹ کو یہ بات بار بار بتائی ہے کہ بھائی ہمارے تو آیت اللہ خامنائی کا یہ فتویٰ موجود ہے کہ ہم کسی صورت بھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کریں گے، اور یہ جو تم دیکھتے ہو ہمارے جو بیلسٹک میزائلز ہیں، یہ صرف ہم نے اپنی حفاظت کے لیے تیار کیے، اور ہمارا مقصد ہے کہ ان طاقتوں کو روکا جائے جو ہمارے وجود کے خلاف میدان میں آ کر ہمارے اوپر حملہ کریں گی، تو اس کا جواب دیا جائے گا۔ اب اسرائیل نے امریکہ سے اس کارروائی کا فیصلہ کروایا، حالانکہ ہمیں معلوم تھا کہ اس کے نتیجے میں واقعات کا ایک سلسلہ شروع ہوگا اور ایرانی جوابی کارروائی کریں گے۔ ٹرمپ نے حملے سے ایک ہفتے پہلے یہ بھی کہا تھا کہ ایران جوہری ہتھیار تیار کرنے سے صرف 2 ہفتے کی دوری پر تھا، تاہم جو کینٹ نے ان دعووں کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ایسا کوئی خطرہ موجود نہیں تھا، نہ 3 ہفتے پہلے اور نہ ہی جون میں جب ایران کے جوہری تنصیبات پر بمباری کی گئی، امریکی انٹیلیجنس کے پاس ایسا کوئی ثبوت موجود نہیں تھا۔ جو کینٹ نے ایک اور جو نقطہ اٹھایا نا، وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ آیت اللہ خامنائی کی شہادت سے امریکہ کو وہ فائدہ نہیں ہوا جو وہ حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اب الٹا آپ نے آیت اللہ خامنائی کو شہید کر دیا تو جتنے بھی ہارڈ لائنرز تھے وہ مزید سخت ہو گئے۔ ایران وہ والا اب ایران نہیں رہا، بلکہ وہ لوگ جو آیت اللہ خامنائی کی شہادت پہ جو آپ کا خیال تھا نا کہ سڑکوں پر آ کر امریکہ کے حق میں نعرے لگائیں گے اور رضا پہلوی صاحب جو ہے ان کو حکومت دے دی جائے گی، یہاں پر ساری مس کیلکولیشن جو ہے وہ امریکنز کی ہو گئی۔ اور امریکہ یہ سمجھتا رہا کہ جیسا کہ مڈل ایسٹ کے اندر حکومتیں ہیں، آپ کو کچھ شخصیات نظر آتی ہیں اور وہ اپنے ملکوں میں بادشاہت کا انہوں نے نظام مرتب کیا ہوا ہے، تو شاید ایران کے اندر بھی اسی قسم کی کوئی رجیم چل رہی ہے۔ لیکن یہ تو حملہ کر کے آپ کو احساس ہوا کہ ایسا نہیں ہے۔ ہماری جو جنگ ہے وہ کسی ایک شخصیت کے ساتھ نہیں تھی، بلکہ ایک پورا نظام ہے جس کے ساتھ ہم لڑنے کی کوشش تو کر رہے ہیں لیکن ہم لڑ نہیں پا رہے۔ تو آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد تمام جو کیلکولیشنز تھی ان کی صفر ہو گئی۔ دوستوں میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ عمان کے وزیر خارجہ ہیں بدر بن حمد ابو سعیدی، ان کی ایک سٹیٹمنٹ ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ اپنی خارجہ پالیسی پر کنٹرول کھو چکا ہے، اور واشنگٹن کے جتنے بھی حامی ہیں انہیں اس مشکل سے نکالنے میں ڈونلڈ ٹرمپ کی مدد کریں۔ دی اکانومسٹ میں انہوں نے ایک مضمون لکھا ہے جس میں وہ لکھتے ہیں کہ امریکہ ایسی جنگ یعنی ایران کے ساتھ جس میں وہ شامل ہو گیا، یہ ان کی جنگ نہیں تھی بلکہ یہ نیتن یاہو کی جنگ تھی۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کے ذریعے ایران کا ایٹمی پروگرام حل کرنے کے قریب تھے، لیکن امریکی اور اسرائیلی حملوں نے ان امن کوششوں کو مکمل طور پہ سبوتاژ کر دیا۔ عمانی وزیر خارجہ نے زور دیا کہ دوست ممالک کو چاہیے کہ وہ امریکہ کو اس غیر قانونی جنگ سے نکلنے میں مدد کرے، کیونکہ یہ جاری تنازع خطے اور خود امریکہ کے مفاد میں نہیں ہے۔ اب دیکھیں جہاں تک ٹرکی کا تعلق ہے وہاں سے بھی دھمکی آ گئی ہے، اور ہر لیول پر انہوں نے صاف کہہ دیا جو ان کے وزیر خارجہ ہیں کہ ہم ایران کو ہر لیول پر یہ کہہ رہے ہیں کہ فوری طور پر جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کے اوپر حملے جو ہیں بند کیے جائیں، نہیں تو اس کے نتائج بہت ہی خطرناک ہوں گے۔ ویورز، 3 ہفتے کے بعد امریکی اور اسرائیلی حملے ایرانی حکومت کو توڑ نہیں سکے۔ ایران نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کو اب تک کی جنگ میں کئی مقامات پر شکست کا سامنا ہے اور دنیا اس کو رپورٹ بھی کر رہی ہے۔ ایرانی عدلیہ کے سربراہ ہیں جو غلام حسین محسنی، انہوں نے ایک بیان دیا کہ امریکہ کو شکست پر شکست ہو رہی ہے اور عالمی طاقتیں آبنہ ہرمز کے بحران پر مدد مانگ رہی ہیں۔ ایرانی حکومت کے مطابق امریکہ اور اسرائیل ایران میں نظام کی تبدیلی کی ناکام کوشش کر رہے ہیں، اور پاسداران انقلاب اور جو بسیج فورسز کو اسی لیے مسلسل نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اور ویسے اسی سے جڑی میں آپ کو خبر یہ دے دوں کیونکہ ایران کے اندر سے بہت سارے جو جاسوسی کے نیٹ ورک ہیں پچھلے کچھ عرصے میں آپ نے ان کو کارروائی کرتے ہوئے دیکھا اور پھر ان کے خلاف کارروائی ہوئی بھی ہے۔ اب خبر یہ آ رہی ہے کہ ایران نے ملک بھر میں مختلف جو حکومت مخالف عناصر تھے ان کے خلاف ایک بڑا کریک ڈاؤن کیا ہے اور کارروائیاں تیز کر دی ہیں۔ کئی شہروں میں یہ کارروائی ہوئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق شہروں میں کریک ڈاؤن کے دوران سینکڑوں افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ایرانی وزارت انٹیلیجنس کے مطابق 31 میں سے 26 صوبوں میں کارروائیاں کر کے 111
मुबैना बादशाहत नवाज सेल्स को नाकाम बना दिया गया जो हुकूमत मुखालिफ सरगर्मियों की मनसूबाबंदी कर रहे थे। ईरानी हुकूमत ने अपने अवाम से मुश्तबा सरगर्मियों की इतला देने की अपील की है। मुल्क में तकरीबन 3 हफ्तों से इंटरनेट बंद है, जबकि बैरून मुल्क मीडिया को वीडियोज़ भेजने के इल्ज़ाम में 21 अफराद को गिरफ्तार किया गया। 350 स्टारलिंक सैटेलाइट इंटरनेट टर्मिनल्स भी पकड़े जा चुके हैं, जिसके जरिए इंफॉर्मेशन जो है बाहर आ रही थी। तो दोस्तों, जब आप बात करते हैं ना कि बादशाहत और बादशाहत का निज़ाम, यही तो अमेरिका की मिसकैलकुलेशन थी। उनका ये ख्याल था कि आयतुल्लाह खामनाई जो है उनकी बादशाहत है ईरान के अंदर, लेकिन अमेरिका को शायद ये मालूम नहीं था कि अगर आयतुल्लाह खामनाई को हमने शहीद कर दिया तो फिर कोई और आएगा, उनके जाने के बाद फिर एक और क़यादत तैयार होगी। एक पूरा निज़ाम तैयार किया गया इन 45-46 बरसों के अंदर, जिसका मुकाबला अमेरिका की प्रेसिडेंट रजीम या नेतन्याहू की रजीम जो है वो शायद नहीं कर सकेगी। और इसी से जुड़ी मैं आपको एक खबर दे दूं कि अब तक जब से ये जंग का आगाज़ हुआ है, ईरान अमेरिका इसराइल जंग में तकरीबन 178 के करीब एजेंट्स जो हैं इन्हें अरेस्ट किया गया है। पाकिस्तान इनकलाब की जो एक स्टेटमेंट है और उसमें ये बताया गया कि अब तक 178 इसराइली एजेंट्स को मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से गिरफ्तार किया गया। Iran's Islamic Revolutionary Guard, 178 spies working for the United States and Israel have been arrested since the war on Iran began, or those arrested had been sending images, locations of Iranian Red Crescent Society centers and military checkpoints to US and Israeli intelligence agencies for targeting those spots. वो कर क्या रहे थे कि within Iran जो इनकी तनसीबात थी, इसके बारे में इंफॉर्मेशन, इनके इमेजेस, इसकी कोऑर्डिनेट्स जो हैं, सैटेलाइट कोऑर्डिनेट्स, वो इनको मुहैया किए जाते हैं और फिर इस तरह से इन टारगेट्स को जो है वो निशाना बनाया जा रहा था। अब इस आखिर में आपको ये भी खबर दें कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने वज़ीर आज़म को जी खत लिख दिया है और उसमें उन्होंने इमरान खान और बुशरा बीबी की ईद पर अहल खाना से मुलाकात करवाने का मुतालबा किया है। अपने ख़त में उन्होंने लिखा कि जेल मैनुअल और अदालती अहकामात के बावजूद बुनियादी हकूक़ की फराहमी में रुकावट तशवीशनाक है। कैदियों को अहल खाना से मुलाकात, तिब्बी सहूलियात फराहम करना रियासत की कानूनी जिम्मेदारी है। मेरा नहीं ख्याल कि ये मुलाकात जो करवाई जाएगी, अगर इन्होंने मुलाकात करवानी होती तो यकीनन ये मुलाकात जो है वो कल जुमेरात वाले दिन करवा चुके होते। अब देखें कि ये जो एक और ख़बर आई है, ये सिंध से रिलेटेड है। 90 रोज़ की रियायत का ऐलान कर दिया है ईद के ऊपर कैदियों की सज़ाओं में, लेकिन यहाँ पर इमरान खान को ये सज़ा जो दे रहे हैं शायद इमरान खान के लिए रियायत नहीं है सिस्टम के अंदर। दोस्तों, ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।